जनूबी एशिया में सरहदी कशीदियों के तनाजुर में KJ-500 को सिर्फ एक फ़ज़ाई रेडार प्लेटफॉर्म के तौर पर नहीं, बल्कि एक जंगी कमांड मरकज़ के तौर पर पेश किया जा रहा है, जो पाकिस्तान के फ़ज़ाई दिफ़ाई निज़ाम को एक हमजहत, हम वक्त और मरबूत निज़ाम में तब्दील कर रहा है। जनूबी एशिया में फ़ज़ाई ताकत की दौड़ में एक अहम मोड़ के तौर पर पाकिस्तान की जानिब से KJ-500 एयरबॉर्न अर्ली वार्निंग एंड कंट्रोल AEW&C सिस्टम का जल्द मुतारिफ होना, जो कि चीन की तरफ से फराहम करदा J-35A स्टेल्थ फाइटर और HQ-19 तवील फासले तक मार करने वाले फ़ज़ाई दिफ़ाई निज़ाम पर मुश्तमिल एक वसी अस्करी पैकेज का हिस्सा है, भारत के खिलाफ मुकम्मल तौर पर मरबूत नेटवर्क्ड जंगी हिकमत अमली की तरफ वाज़े पेशरफ्त है। Y-9 टैक्टिकल एयरलिफ्टर पर मबनी और 360 डिग्री AESA रेडार से लेस KJ-500 मुसलसल फ़ज़ाई निगरानी की सलाहियत रखता है, जिसकी रिपोर्ट करदा डिटेक्शन रेंज 470 किलोमीटर से तजावज़ करती है। ये सलाहियत पाकिस्तान एयरफोर्स PF को दिफाई और जारहाना दोनों ऑपरेशंस में नुमाया बरतरी फराहम करती है। अमरीकी बहरिया के साबिक इंटेलिजेंस अफसर और मिचेल इंस्टीट्यूट के तज्जियाकार माइकल डाहम के मुताबिक ये मामला इस बात का नहीं कि कौन सा लड़ाका तैयारा बेहतर है, बल्कि ये अहम है कि किस तरह एक मुकम्मल निज़ाम किस तेज़ी और मौसरियत से दुश्मन का पता लगाकर फैसला करके उसे तबाह करता है। हाल ही में एयर एंड स्पेस फोर्सेस मैगज़ीन को दिए गए इंटरव्यू में डाहम ने पाकिस्तान की तरक्की याफ्ता किल चेन हिकमत अमली को 21वीं सदी की फ़िज़ाई जंगी सलाहियतों में एक अहम उनसर करार दिया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ज़मीन पर नस्ब रेडार सिस्टम्स, लड़ाका तैयारों और AEW&C प्लेटफॉर्म्स को मरबूत तरीके से एक साथ जोड़ने की सलाहियत रखता है। ये तबसरा उन्होंने 12 मई को चाइना स्पेस न्यूज़ में शाया होने वाली एक तफसीली तज्जियाती रिपोर्ट के हवाले से किया। उन्होंने मज़ीद कहा, पाकिस्तानी एयरफोर्स ने A ने लॉन्च किया, B ने गाइड किया और C ने हदफ को कामयाबी से निशाना बनाया। माइकल डाहम के मुताबिक असल अहमियत किसी एक प्लेटफॉर्म की बर्तरी में नहीं, बल्कि सेंसर्स, मिसाइल सिस्टम्स और कमांड असासों के इंजमाम में है, जो एक मरबूत और बरकरफ्तार जंगी साइकिल में तब्दील हो चुके हैं, जिसके ज़रिए तेज़ी से और बड़ी सतह पर दुरुस्त हमले किए जा सकते हैं। हाई इंटेंसिटी और कम वक्त वाले जंगी माहौल में जहां चंद मिली सेकंड की ताख़ीर भी फतह या शिकस्त का फ़र्क बन सकती है, पाकिस्तान की मुसलसल और हमजहत साइकिल यानी दुश्मन का पता लगाने, शनाख्त करने, ट्रैक करने, निशाना बनाने, हमला करने और नुकसानात का जायज़ा लेने की सलाहियत इसे हिकमत अमली की बरतरी फराहम करती है। KJ-500 की बराह रास्त डेटा लिंक सलाहियत, जैसे कि फ्रंट लाइन पर तैनात J-10C लड़ाका तैयारों के साथ पाकिस्तान को BVR यानी बसरी हद से बाहर मिसाइल हमले करने की इजाज़त देती है, जिनमें PL-15 मिसाइल इस्तेमाल होता है, और अक्सर व बेशतर पाकिस्तानी तैयारों को दुश्मन के हमले की रेंज में जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। मुतअद्दिद बावसूख ज़राए जिन्होंने हालिया कश्मीर में पाक भारत फ़ज़ाई तसादम का करीब से मुशाहिदा किया, इस बात की तस्दीक करते हैं कि PAF के J-10C स्क्वाड्रन्स ने भारतीय राफेल तैयारों को 180 से 200 किलोमीटर की दूरी पर लॉक किया, जबकि इन मिसाइलों की रहनुमाई एक AEW&C तैयारे ने की, जो मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान की फ़ज़ाई हुदूद में परवाज़ कर रहा था। इस किस्म की दुरुस्त सेंसर और मिसाइल हम आहंगी, जो कि एक फ़ज़ाई कमांड सिस्टम के ज़रिए मुमकिन हुई, वसी तौर पर इन भारतीय लड़ाका तैयारों की तबाही में अहम किरदार अदा करने वाला अंसर समझी जाती है, जिसने नई दिल्ली की स्ट्रेटेजिक मंसूबाबंदी को झंझोड़ कर रख दिया है। एक सीनियर इलाकाई दिफाई तज्जियाकार के मुताबिक AEW&C तैयारा पाकिस्तान की दूर दराज डिटेक्शन की सलाहियत को बेहतर बनाता है, जिससे J-35A और J-10CE के हमलों के लिए बेहतर हमाहंदी मुमकिन हो जाती है। चीन ने सरकारी तौर पर पाकिस्तान के लिए KJ-500 5वीं नस्ल के J-35A स्टेल्थ लड़ाका तैयारे और HQ-19 तवील फासले तक मार करने वाले एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम पर मुश्तमिल दिफाई इमदादी पैकेज का ऐलान किया है। ये तीनों जदीद प्लेटफॉर्म्स मिलकर फ़िज़ाई हुदूद की बंदिश, ताकत के मुजाहरे और मिसाइल दिफाई सलाहियतें फराहम करते हैं, ताकि किसी भी भारतीय जारहियत का जवाब दिया जा सके। ये मुआहिदा उस वक्त सामने आया जब सरहदी तनाव में नुमाया इजाफा हुआ और इस्लामाबाद ने इस दिफाई मुआहिदे को पाक चीन फौजी ताल्लुकात में एक संग मील करार दिया। हुकूमत पाकिस्तान ने कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में चीन का ये फौजी पैकेज पाकिस्तान के लिए एक नुमाया सफारती और दिफाई पेशरफ्त है,
ان جدید ہتھیاروں کی بدولت پاکستان ایئر فورس کی صلاحیتیں اور میزائل دفاعی صلاحیتیں جدید جنگی تقاضوں سے ہم آہنگ ہو جائیں گی۔ دفاعی ماہرین کا ماننا ہے کہ اس پیکج کے مشترکہ اثرات کی بدولت پاکستان مکمل طور پر مربوط اور طے در طے فضائی دفاعی نظام قائم کر سکے گا، جو طویل فاصلے کے خطرات کو روکنے کے ساتھ ساتھ متنازعہ فضائی حدود میں اسٹیلتھ اور روایتی حملہ آور پلیٹ فارمز کے درمیان ہم آہنگی کو ممکن بنائے گا۔ خاص طور پر KJ-500 پاکستان کے C4 ISR نظام میں موجود ان کمزوریوں کو پورا کرتا ہے جو پہلے SAAB 2000 ایریائی اور ZD کے 03 طیاروں سے پر کرنے کی کوشش کی گئی تھی، مگر وہ طیارے کثیر اہداف کو ٹریک کرنے، ریڈار کی درستگی یا الیکٹرانک جنگ کے خلاف مزاحمت فراہم کرنے میں ناکام رہے تھے۔ نیا چینی پلیٹ فارم مسلسل فضائی نگرانی، بہتر الیکٹرانک سپورٹ میئرز ESM اور حقیقی وقت میں سینسر سے ہدف تک ڈیٹا ٹرانسفر کی صلاحیت فراہم کرتا ہے، جو پاکستانی فضائیہ PAF کو برقی اور معلوماتی جنگی ماحول میں زندہ رہنے، لڑنے اور غلبہ حاصل کرنے کی مکمل صلاحیت دیتا ہے۔ نئی دلی اس تین جہتی تعاون کو ایک اسٹریٹجک عدم توازن کا سبب سمجھتی ہے، خاص طور پر لائن آف کنٹرول اور بھارت کی مغربی فضائی سرحدوں پر، جہاں بھارتی افواج طویل عرصے سے معیار پر برتری پر انحصار کرتی آئی ہیں۔ بھارتی دفاعی جائزے جو خفیہ رکھے گئے ہیں خبردار کرتے ہیں کہ KJ-500 فضا میں نگرانی، کمانڈ اور کنٹرول کے ذریعے ناقابل مقابلہ جنگی فہم مہیا کر سکتا ہے، خاص طور پر جب یہ J-35A جیسے اسٹیلتھ لڑاکا طیاروں اور HQ-19 میزائل شیلڈ کے ساتھ ہم آہنگی سے کام کرتا ہے۔ KJ-500 اسٹیلتھ مخالف صلاحیتوں کو بھی نمایاں طور پر بہتر بناتا ہے، کیونکہ یہ AESA ریڈار آؤٹ پٹ کو غیر فعال ESM سگنلز کے ساتھ جوڑ کر کم قابل مشاہدہ طیاروں کی شناخت اور ٹریکنگ ممکن بناتا ہے۔ جیسا کہ جنرل کینتھ ولس باچ، سابق کمانڈر US پیسیفک ایئر فورسز نے پہلے کہا تھا، ہم کمانڈ اور کنٹرول سے کافی متاثر ہوئے۔ KJ-500 ایک اہم کردار ادا کرتا ہے طویل فاصلے تک مار کرنے والے فضائی میزائلوں میں، جسے KJ-500 کی مدد حاصل ہوتی ہے۔ اگرچہ ان کے یہ تبصرے چینی فضائیہ PLAF کے بارے میں تھے، لیکن یہی اصول پاکستان میں بھی اپنایا جا رہا ہے، جہاں چین کے ساتھ مشترکہ تربیتی مشقیں اور جنگی نظریات کا تبادلہ آپریشنل برابری کو تیزی سے ممکن بنا رہا ہے۔ اسٹریٹجک نقطۂ نظر سے KJ-500 پاکستان کو زمینی ریڈارز پر انحصار سے ہٹ کر آگے بڑھنے کا موقع دیتا ہے، جو کہ پیشگی حملوں یا جیمنگ کے لیے آسان ہدف ہوتے ہیں۔ اس کی بلند پرواز صلاحیت، وسیع سینسر نیٹ ورک اور فضائی نقل و حرکت سے طاقتور کمانڈ مرکز بناتی ہے، جو متعدد روک تھام کی لہریں بھیج سکتا ہے، کروز میزائل دفاع فراہم کر سکتا ہے اور مختلف پلیٹ فارمز کے درمیان ہدفی معلومات منتقل کر سکتا ہے۔ علاقائی دفاعی منصوبہ سازوں کے مطابق KJ-500 پاکستان کی اس حکمت عملی کے مرکز میں ہے، جس کا مقصد ایک مضبوط تہ در تہ فضائی دفاعی شیلڈ قائم کرنا ہے، جو بھارت کے S-400 دفاعی نظام، رافیل طیاروں اور مستقبل کے روسی کنٹینر S اوور دا ہورائزن ریڈارز جیسے نظاموں کا سامنا کر سکے۔ چین کا پاکستان کے مرکزی دفاعی شراکت دار کے طور پر بڑھتا ہوا کردار علاقائی اسٹریٹجک توازن کو اثر نو ترتیب دے رہا ہے اور ایک دو طرفہ C4 SISR نیٹ ورک کی ظہور پذیری پر خطرے کی گھنٹی بجا رہا ہے، جو سنکیانگ سے بحیرہ عرب تک پھیلا ہوا ہے اور نگرانی، کمانڈ اور حملے کی صلاحیتوں کو یکجا کرتا ہے۔ آپریشنل نظریے کی نظر سے دیکھا جائے تو KJ-500 محض ایک ابتدائی وارننگ طیارہ نہیں، بلکہ ایک اسٹریٹجک روک تھام کا ذریعہ اور جنگی صلاحیت بڑھانے والا عنصر ہے، جو فیصلوں کے دورانیے کو کم کرتا ہے جبکہ حملے کی رینج کو وسعت دیتا ہے۔ آج کے بے رحم فضائی جنگی ماحول میں، جہاں رفتار، درستگی اور ڈیٹیکشن کی برتری نتائج کا تعین کرتی ہے، وہی کھلاڑی بچتا ہے جو پہلے دیکھتا ہے اور پہلے فائر کرتا ہے۔ اب جبکہ KJ-500 میدان جنگ میں داخل ہو چکا ہے، پاکستان جنوبی ایشیا میں فضائی بالادستی کے اصولوں کو اثر نو لکھنے کی پوزیشن میں ہے۔ ذیل میں شانسی KJ-500 AEWC طیارے کی تکنیکی تفصیلات کی ایک جامع فہرست دی گئی ہے، جو عوامی سطح پر دستیاب اوپن سورس دفاعی انٹیلیجنس پر مبنی ہے۔